अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज जिस खबर के ऊपर मैं आपके साथ बात करूंगी, इस वक्त आप सोशल मीडिया के ऊपर चले जाएं या आप सियासी जमातों को देख लें या आप मीडिया को देख लें, मेन स्ट्रीम मीडिया को देख लें, एक ही खबर का चर्चा हो रहा है, वो है शहबाज गिल की गिरफ्तारी। तो शहबाज गिल की गिरफ्तारी कैसे हुई तो कल मैंने आपको तफसील के साथ बता दिया था, लेकिन शहबाज गिल साहब बेचारे बहुत बुरी तरह से फंस गए हैं। उन्होंने शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार बनने की कोशिश की, लेकिन जो शाह साहब थे वो उनसे अब पीछे हटना शुरू हो गए हैं और जिन्होंने वफ़ादारी दिखाई है वो बेचारे फंस चुके हैं। सोशल मीडिया पे आपने उनकी तस्वीर भी देख ली होगी, लॉकअप में वो कैसे बैठे हुए हैं। आज वो अदालत भी आए थे, अदालत आए हैं, उन एक भी पीटीआई का रहनुमा वहाँ पे मौजूद नहीं था। मेरे ख्याल में शहबाज गिल साहब ने समझा होगा कि मैं जब आज जाऊँगा तो मेरा बड़ा हीरो वाला इस्तकबाल होगा, क्योंकि एक दो दफ़ा पीटीआई की गवर्नमेंट में ऐसा हुआ भी है कि शहबाज गिल साहब जो थे उनके ऊपर जब वो मुकदमा किया था टर्की की कंपनी ने, जिस वक्त इन्होंने टर्की की कंपनी के ऊपर इल्ज़ामात लगाए थे करप्शन के, किकबैक्स के, तो उन्होंने शहबाज गिल के ऊपर मुकदमा किया था। तो शहबाज गिल साहब जब आते थे कोर्ट में तो बड़े नारे लगते थे, शहबाज तेरे जान निसार बेशुमार बेशुमार। तो आज जब बेचारे वो आए कोर्ट के अंदर तो उन्होंने दाएं भी देखा होगा, बाएं भी देखा होगा, लेकिन उनको वो जो कहते थे ना, कदम बढ़ाओ शहबाज गिल हम तुम्हारे साथ है, तो उन्होंने कदम बढ़ा दिया, पीछे कोई मौजूद नहीं था, वो आगे निकल गए, पीछे वाले पीछे से भाग गए। तो कोई वहाँ पे लीडरान मौजूद नहीं थे और वो बेचारे बड़े परेशान अफसुर्दा भी नज़र आए। कुछ स्माइल दे के उन्होंने बड़ी कोशिश तो की वो बयान दे के, जिसमें उन्होंने कहा कि जी नहीं मैं पाक फौज के साथ हूँ, मेरा बयान का ऐसा कहना नहीं था, मैं तो ब्यूरोक्रेसी की बात कर रहा था। लेकिन खैर अब आपने जो कहना था वो तो हो चुका हुआ। सबसे बड़ा ट्विस्ट तो ले लिया जी ARY ने। उन्होंने कल आका जी हम तो मजम्मत करते हैं इस बयान की, हमारा कोई ताल्लुक नहीं इसके साथ। आज परवेज़ इलाही भी जब सुबह मॉर्निंग शो में बात कर रहे थे जियो की, तो उन्होंने भी कहा कि नहीं मैंने तो उसको समझाया, कहा कि ये क्या पागलों वाला तुमने बयान दे दिया है। परवेज़ इलाही साहब ने और भी बड़ी बातें की, उन्होंने कहा कि नहीं जी हम तो इंतकामी सियासत पे यकीन भी नहीं रखते, चीफ सेक्रेटरी तो वैसे ही कह रहा है कि मैंने काम नहीं करना, तो हम तो साथ ही मिलकर चलेंगे, और वैसे हमारी उनकी सियासत में वो हमारे अपोजिशन में है, लेकिन हम इंतकाम में नहीं चलेंगे, मैं तो काम करने के लिए आया हूँ, वर्किंग रिलेशनशिप हमारा बेहतर होना चाहिए। तो यानी कि ये रहा है कि आइंदा जाके अगर उनको कोई ऐसे गैर कानूनी अहकामात अगर इमरान खान की तरफ से मिलेंगे तो वो शायद उनको उस तरह से नहीं मानेंगे जिस तरह के लोगों का ख्याल था कि परवेज़ इलाही जो हैं वो बिल्कुल इमरान खान के नीचे लग के रह जाएंगे। तो शहबाज गिल साहब का जो थाना कौसार में पीटीआई वालों ने एक लेटर जमा करवाया, तो उसके अंदर भी उन्होंने कह दिया ये तो जी पीटीआई का एक मुलाजिम है, यानी कि वो जो चीफ ऑफ स्टाफ का जो उसको दर्जा दिया हुआ था वो वहाँ से भी मुकर गए हैं। और असद उमर ने भी एक टीवी चैनल के ऊपर कहा कि मुझे नहीं पता, मैंने उनका बयान सुना नहीं, पहले सुना नहीं था लेकिन बाद में सुना तो मुझे अफसोस हुआ, उनको ये बयान नहीं देना चाहिए था। अली मोहम्मद ने भी कुछ इसी तरह की ट्वीट की। तो यानी कि एक ग्राउंड बना दी गई है इन्होंने कि जिसके मुताबिक ये आहिस्ता आहिस्ता सारे जो है ना वो शहबाज गिल से पीछे हटना शुरू हो रहे हैं। तो आने वाले दिनों में देखना यह है कि शहबाज गिल साहब को इसका कितना खमियाजा जो है भुगतना पड़ेगा। देखिए शहबाज गिल साहब जो है ना, उनकी सियासत में कोई वर्थ है नहीं, उनको तो इमरान खान ने रखा हुआ था मुखालिफ सियासतदानों को गालियाँ निकालने के लिए, नाजेबा ज़ुबान इस्तेमाल करने के लिए। कुछ दिन पहले वो सलीम साफ़ी के बारे में जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे थे, फिर वो और सहाफ़ियों के बारे में, मरियम नवाज़ के बारे में तो जो उनकी ज़ुबान होती थी वो तो बयान भी नहीं की जा सकती है। फिर वो फ़िरौन बने हुए थे, जब इलेक्शन होना था परवेज़ इलाही को और हमजा शहबाज शरीफ का, तो उन्होंने उससे पहले जिस तरह धमकियाँ दी, आई जी मैं तुम्हें जेल में डालूंगा, मैं तुम्हें भी जेल में डालूंगा, हम फांसी दे देंगे, जो गलीज़ ज़ुबान वो इस्तेमाल कर सकते थे उन्होंने की। लेकिन आज देखें अल्लाह की करनी कि वो लोग तो जेल में नहीं गए हैं, ये जेल में चले गए हैं। ठीक है, तो बड़ा बोलते हुए अल्लाह से ज़रूर डरना चाहिए। तो ये अपने दौर के ना एक फ़िरौन बन चुके हुए थे, और इन लोगों ने ना शायद सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड चलवा के, जो इनके फेक अकाउंट्स होते थे बॉट्स के ज़रिए चलवा के, पैसे दे के, इन्होंने समझ लिया था कि हम जी बड़े पॉपुलर हो गए हैं। मुझे तो अब लगता है कि ये जो ज़िमनी इलेक्शन में इनको जितवाया गया ना, ये शायद कोई गेम ही होगी कि परवेज़ इलाही को वहाँ पे हुकूमत देने, जो आइंदा दिनों में नज़र आ जाएगा कि उसका क्या है, क्योंकि इतने पॉपुलर इमरान खान नहीं थे। खैर, तो इन्होंने ओवर एस्टिमेट कर लिया अपनी ताकत को। तो शहबाज गिल साहब ने सोचा कि हम तो कुछ भी बोलेंगे
اور اگر ہمیں کچھ کہا جائے گا تو عوام کا ایک سمندر آ کے ٹکرا جائے گا GHQ کے ساتھ. تو کل سے آپ جا کے جو ٹویٹر پہ ٹرینڈ چل رہا ہے شہباز گل کا, پہلے تو وہاں پہ جا کے ٹویٹس دیکھ لیں کتنی ہیں, پھر ان ٹویٹس کے اندر جا کے دیکھ لیں کہ ان کی فیور میں کتنی ہیں, پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ کہیں ملک میں آپ کو عوام کی چھوٹی سی ندی بھی نظر آئی ہو جو پروٹیسٹ کری ہو, آپ کو نظر نہیں آئے گی. سمندر تو بہت دور کی بات ہے. تو شہباز گل صاحب جو ہے نا وہ پھنس چکے ہیں, آپ چوہے دان کے اندر وہ پھنس چکے ہوئے ہیں, جہاں سے اب نظر نہیں آتا کہ وہ نکلیں گے کب. جسمانی ریمانڈ ان کا مزید 2 دن کا دے دیا گیا ہوا ہے. اچھا, شہباز گل صاحب کی بات کرتے کہ انہوں نے آج تک کونسلر کا بھی کوئی الیکشن نہیں جیتا ہوا. MNA MP تو بڑی دور کی بات ہے. آپ کو ذرا ماضی میں لے جاتے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب تھے, بہت جید سیاستدان ہیں, مشرف کا دور تھا, نواز شریف صاحب جلا وطن تھے. کیا کیا تھا ہاشمی صاحب نے؟ صرف ایک لیٹر پڑھا تھا جو ایک سولجر نے ان کو بھیجا تھا, اور 7 سال کی قید ان کو ہو گئی تھی. 7 سال کی بغاوت کے زمرے میں آ گیا تھا وہ. تو آپ تو یہاں پہ خود بیان دے کر فوج میں میوٹنی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے. آپ تنقید جو ہوتی ہے نا وہ سب کرتے ہیں, ان کی سیاست کے اندر آنے کی سب کر رہے ہوتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں, سیاستدان بھی کرتے ہیں. آپ کے لیڈر نے تو کبھی ان کو میر جعفر کہا, کبھی میر صادق کہا, کبھی نیوٹرل کا کہا کہ وہ تو ہوتا ہی جانور ہے. تو بڑے انہوں نے پینترے بدلے تھے, لیکن جو آپ نے کیا ہے وہ تو معافی نہیں ہے. اور میرے خیال میں کسی بھی ملک کے قانون کے اندر نہیں ہوتی کہ آپ اپنے ملک کی آرم فورسز کے اندر بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کریں, یعنی کہ آپ ریاست کی سلامتی کو جو ہے نا خطرے میں ڈال رہے تھے. تو ان کو 7 سال کی قید ہو گئی تھی, ضمانت بھی نہیں ہوتی تھی. وہ تو پھر جب افتخار چودھری صاحب جو تھے وہ جب ریسٹور ہوئے عدلیہ کی ایک تحریک کے ذریعے, تو انہوں نے 4-5 سال کے بعد جا کے جاوید ہاشمی کو ضمانت ملی تھی. تو آپ یہ سوچ لیں کہ ابھی تک عدلیہ میں افتخار چودھری تو کوئی ہے نہیں. شاید وہ 3 ججز جو ہیں وہ ان کا بینچ بنے تو کوئی آپ کو سہولت مل جائے, لیکن نظر نہیں آ رہی ہے. کیونکہ آپ کی کل سے جو لیگل ٹیم ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائیں گے, ریٹ داری کریں گے. ابھی تک وہاں پہ کوئی ریٹ داخل نہیں ہوئی ہے, بلکہ آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو آپ کی جماعت گئی ہے کہ وہ جو 9 ضمنی حلقوں میں ضمنی الیکشن ہونے ہیں ان کو رکوا دیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ کیوں رکوایا جائے, کل کو 123 پہ بھی الیکشن ہو سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی ہم 123 پہ لڑنے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے کہا جائیں ان 9 کے اندر بھی لڑیں. تو ان کی استدعا جو ہے مسترد کر دی گئی ہے. تو آپ کا مستقبل پتہ نہیں کیا ہے. پہلے تو بات یہ ہے کہ اگر آپ کی پارٹی آپ کا ساتھ دیتی, کہیں آپ کے پارٹی لیڈران کے بیانات آپ کے حق میں آتے, جس چینل نے آپ کا بیان چلایا وہ بیان کے اوپر ڈٹا رہتا, تو کچھ ہمیں نظر آتا کہ آپ کو کوئی ریلیف ملے گا. کہیں پہ کوئی پروٹیسٹ ہوتا تو کوئی نظر آتا کہ پریشر بھی پڑ رہا ہے. کہیں پہ بڑے ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ چل رہے ہوتے تو نظر آتا کہ جی بڑا کوئی پریشر پڑا ہے. لیکن ایسی کوئی سرگرمی نظر نہیں آ رہی ہے. اور آپ کے مطلب عمران خان صاحب نے بھی کل جب آپ کے وہ ایک پھس پھسا سا بیان دیا ہے آپ کی اس پہ گرفتاری کے اوپر کہ جی اغوا کر لیا گیا, ڈرائیور کو مار گیا, تو وہ CCTV فوٹیج سامنے آ گئی جس میں پتہ چلا ہے کہ جی کوئی آپ کو اغوا نہیں کیا گیا ہے. اسلام آباد کی پولیس تھی جس نے آپ کو گرفتار کیا ہے. اور اس کے بعد آپ کے ڈرائیور کا بھی نظر آ گیا, کبھی قمیص پھٹی ہوتی ہے, کبھی قمیص ان کی پوری ہوتی ہے, اور ان کو وہ وہاں سے بھاگے ہیں. اپنی طرف سے انہوں نے بڑی بہادری کے قصے سنائے کہ میں وہاں سے بھاگ گیا, میں نے یہ کیا, لیکن وہ وہاں سے ان کو آرام سے جانے دیا پولیس والوں نے, کیونکہ اگر پولیس نے اس کو بھی پکڑنا ہوتا تو وہاں سے بھاگ نہیں سکتے تھے, لیکن انہوں نے خود ہی اس کو جانے دیا ہے. تو وہ بھی آپ کی جو سٹوری تھی وہ بھی ساری فلاپ ہو چکی ہوئی ہے. آپ آج عدالت میں بھی سامنے آ گئے, تو جو اغوا والا تھا وہ بھی آپ کا بیانیہ نہیں بن سکا ہے, لیکن جو بیانیہ آپ کے خلاف بن گیا بغاوت وہ بڑا اسٹرانگ ہے. تو مجھے تو شہباز گل کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے, بلکہ میں تو ہمدردی رکھنے والوں کے ساتھ بھی مذمت کروں گی, کیونکہ آپ نے جو بویا ہے وہ کاٹ رہے ہیں. شہباز گل کی زبان سے کوئی بندہ بھی محفوظ نہیں تھا. شہباز گل کو لایا ہی اس لیے گیا تھا کہ آپ صرف لوگوں کی بے عزتی کرو. تو آج وہ اسی چکر کے اندر جو ہیں وہ چلے گئے ہیں جیل میں. اب وہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو مجھے تو کوئی افسوس ان کے اوپر نہیں ہو رہا. ان کو بہت پہلے جیل میں چلے جانا چاہیے تھا. جس قسم کی وہ زبان استعمال, ہمارے پاکستان میں مسئلہ یہ کہ جو ڈیفیمیشن کا قانون ہے اس پہ عمل ہی نہیں ہوتا ہے. لوگ کب سے ایک دوسرے کے اوپر کیسز کر کے بیٹھے ہوئے. نجم سیٹھی کا کیس دیکھ لیں, شہباز شریف کا عمران کے اوپر دیکھ لیں,
اور मीशा शफी का केस देख लें, सारे केसेस चलते रहते हैं कहीं पे फैसले नहीं होते हैं। ARY के खिलाफ भी हज़ारों लोगों ने केसेस किए हुए लेकिन फैसले हो ही नहीं रहे हैं। और यही ARY बरतानिया के अंदर कितने लोगों को जुर्माना दे चुका है, माफिया मांग चुका है। तो शहबाज गिल साहब, अगर मुल्क में कानून सख्त होते तो आप इससे बहुत पहले जेल में होते या जुर्माने भर रहे होते, हर रोज़ किसी ना किसी को जुर्माने दे रहे होते। लेकिन चूंकि कानून कमज़ोर था और जिस इदारे के आप खिलाफ बोले हैं वो इदारा सब पे भारी और स्ट्रॉन्ग भी है, तो आज आप जेल में हैं। तो अभी आप मज़ीद कुछ अरसा जेल में रहेंगे और आपकी पार्टी देखना है कि आपके कितने साथ खड़ी होती है। आज आने वाले इस वक्त तक टाइम तक आपकी पार्टी आपके साथ नहीं है, आप बिल्कुल अकेले खड़े हुए हैं और अभी तक आप, मुझे लगता है कि आगे भी आप अकेले ही होंगे। आपकी पार्टी अपने आप को आपसे डिस्टेंस कर लेगी।